उर्दू नावल इंतकाम किस्त नंबर 154 बाय उर्दू दास्तान। आज 4:15 पर जहीर खान एक मीटिंग में शिरकत के लिए अपने दफ्तर से निकलेगा। मीटिंग के लिए इसे उस जगह पहुंचना है। लाला के आदमियों की फराहम करदा रिपोर्ट की रोशनी में विक्की गूगल मैप निकाल कर बैठा हुआ था और नक्शे पर एक जगह उंगली रखते हुए मीटिंग के मुकाम की निशानदेही कर रहा था। अपने दफ्तर से निकलकर वो जो भी रूट इख्तियार करे, ये तय है कि मंजिल पर पहुंचने के लिए इसे इसी नदी वाले पुल पर से जरूर गुजरना पड़ेगा। पुल के फौरन बाद जो सड़क है, इसकी हालत ज्यादा अच्छी नहीं, क्योंकि इंडस्ट्रियल एरिया से निकलने वाले लोडर्स और कंटेनर्स का लोड हमारे ईमानदार ठेकेदारों की बनाई सड़कें सहार नहीं सकती। इस सड़क पर सिर्फ रश सुबह और शाम के औकात में होता है या रात को हैवी ट्रैफिक का जोर होता है। जहीर खान इस जगह से मुतवक्को तौर पर 4:30 से 4:45 के दरमियान गुजरेगा, यानी रश आवाज शुरू होने से पहले ये कोई 20-25 मिनट। इसलिए हमारे पास गुंजाइश है कि हम इसे इसी मुकाम पर घेर लें। विक्की नक्शे पर एक सड़क की निशानदेही करते हुए रवानी से बोलता जा रहा था। ठीक है, जगह का तयन हो गया, अब टीम और तरीकाकार का तयन करो। माज ने गोया इसके मंसूबे की मंजूरी देते हुए बात आगे बढ़ाई। टीम में हम तीनों तो लाजमी होंगे, इसके अलावा 4 से 5 माहिर और बेजिगर बंदे हमें सिर्फ असगर सेलेक्ट करके देगा। गाड़ियां, असला और बारूद सब A1 क्वालिटी का इस्तेमाल होगा। बारूद? माज चौंका। बारूद तो इस्तेमाल करना पड़ेगा माज भाई। डीएसपी जहीर खान की गाड़ी के साथ सिक्योरिटी के अलग से पुलिस की मोबाइल होगी। हमें ज्यादा उलझन में पड़ने से बचने के लिए मोबाइल को उड़ाना पड़ेगा। लेकिन ये कैसे हो सकता है? हम ऐसा नहीं कर सकते। माज ने सर को जोर से नफी में जुम्बश दी। ये तो हमें करना पड़ेगा, इसके बगैर हमारे लिए जहीर खान तक रसाई मुमकिन नहीं होगी। विक्की ने इसे समझाने की कोशिश की। मैं हरगिज इस बात की मंजूरी नहीं दे सकता वकास। ये पुलिस वाले हमारे हम वतन हैं, जो रोजी रोटी के लिए अपनी जान हथेली पर रखकर वीआईपीज़ की हिफाजत करते हैं। ये बेचारे मर जाएंगे तो पीछे इनके घर वालों का कोई वाली वारिस नहीं होगा। हालात कुछ भी हों, मैं हर सूरत में अपने वतन से मोहब्बत करता हूँ और किसी तरह इस बात को कबूल नहीं कर सकता कि दहशत गर्दों की तरह बेकसूर लोगों को बिला तफरीक उड़ा कर रख दूँ। इसने शिद्दत से विक्की के मंसूबे की मुखालफत की। बात तो बिल्कुल ठीक है, अगर किसी मुल्क के शहरी ही अपनी इमलाक और अफराद को नुकसान पहुंचाने लगे तो वो मुल्क तो बिल्कुल तबाह होकर रह जाएगा। दारों ने माँ से इत्तफाक किया। यहाँ ऑलरेडी ही काम हो रहा है। अगर ऐसा ना होता तो हम इस डीएसपी के अगवा की मनसूबा बंदी ही क्यों कर रहे होते? ये शख्स करप्ट है और अपनी वर्दी और अपने इख्तियारात को मजलूम के हक में इस्तेमाल करने के बजाय जालिम के हक में इस्तेमाल कर रहा है ताकि अपने ओहदे की कीमत खरी कर सके। मैं तो कम अज़ कम अपने दिल में ऐसे शख्स के लिए कोई हमदर्दी नहीं रखता। विक्की ने मुंह बनाते हुए कदरे तल्ख लहजे में इस बात का जवाब दिया। फर्द वाहिद का अमल का बदला बेकसूर लोगों से लिया जा सकता। डीएसपी जहीर करप्ट है तो हमें सिर्फ इसी का एहतसाब करना होगा। मगर कैसे? वो तो अपने मुहावसों की फौज के बगैर निकलता ही नहीं। विक्की जिजबिज हुआ। हम इसको इसके घर पर घेरेंगे, माज ने फैसला सुनाया। घर पर? लेकिन वहां तो और भी ज्यादा सिक्योरिटी के इंतजाम होंगे। विक्की हैरान और मोतेज हुआ। इसका हम इंतजाम कर लेंगे। बेहतर है कि तुम लाला को इस मीटिंग में शामिल कर लो ताकि मैं इसे पूछ सकूं कि वो हमें क्या कुछ फराहम कर सकता है और क्या नहीं। माज ने अपना फैसला सुनाया। थोड़ी देर में लाला इनके दरमियान मौजूद था और माज का तजवीज़ करदा मनसूबा तवज्जो से सुन रहा था। ये एक अच्छा मनसूबा है जिस पर हम थोड़ी सी तब्दीली के साथ अमल कर सकते हैं। इसने अपनी राय दी। कैसी तब्दीली? माज ने सवाल किया। डीएसपी के घर में बेहोश करने वाली गैस का दखूल और हम लोगों का मास्क पहनकर अंदर दाखिल होना अमली तौर पर इतना सादा नहीं है। घर अच्छे खासे वसी रकबे पर कायम है और हम इतनी बड़ी मिकदार में ना तो बेहोश करने वाली गैस हासिल कर सकते हैं और ना ही कामयाबी से इसे पूरे घर में अप्लाई कर सकते हैं। ख़ास तौर पर वो मुलाजमीन जो रात की ड्यूटी पर ओपन एयर में घूमते रहते हैं और या अपने क्वार्टर्स में सोए हुए होते हैं। इनका इससे कुछ नहीं बिगड़ेगा। लाला ने इन्हें मंसूबे की कमज़ोर पहलू से आगाह किया। दूसरी सूरत में हमें वही रवायती तरीका इख्तियार करना पड़ेगा कि डीएसपी के किसी मुलाजिम को तोड़े और खाने या किसी मशरूब में ख्वाबावर दवा मिलाकर तमाम मकीनों और मुलाजमीन के बेहोश होने का इंतज़ाम करें। माज ने मुस्तरिब से अंदाज में प्लान भी पेश किया। यही मुनासिब रहेगा, लेकिन इस पर फौरी तौर पर अमल करना मुश्किल होगा। मुलाजमीन में से ऐसे फ़र्द को मुंतखब करना जो इस काम को अंजाम दे सके और लालच के तहत टूट भी जाए, अपनी जगह एक दिक्कत तलब काम है। लाला ने मंजूरी दी तो विक्की ने एतराज़ उठाया। ये तो विक्की ठीक कह रहा है, हमारे पास वक्त ज़ाया करने की गुंजाइश नहीं है। पहले हमें कुछ ताख़ीर हो चुकी है
اور مجھے ڈر ہے کہ مزید تاخیر کی صورت میں ہمارے لیے اعظم کی رسائی مشکل نہ ہو جائے۔ ماس کے لہجے میں اندیشے بول رہے تھے۔ صرف ایک دن کا انتظار کر لو، کل رات تک میں سارے انتظامات مکمل کر لوں گا۔ لالا نے یقین دہانی کروائی تو اسے نہ چاہتے ہوئے بھی ایک دن کا تاخیر پر آمادہ ہونا پڑا۔ انتظار کا یہ سارا وقت انہوں نے اپنے منصوبے کی خامیاں ڈھونڈتے ہوئے گزارا۔ وارم اپ کے لیے ورزش اور جاگنگ وغیرہ بھی کرتے رہے۔ وکی نیلی کی عیادت کے لیے بھی گیا۔ اسے علاج اور خدمت کے لیے بہترین سہولیات فراہم کی گئی تھی، اس لیے زخم بہترین حالت میں تھے، لیکن جذباتی طور پر بھی برے حال میں تھی۔ مومی کی دائمی جدائی کے صدمے نے اسے بالکل نچوڑ کر رکھ دیا تھا اور وہ غم و غصے اور غم و اندوہ کی تصویر نظر آ رہی تھی۔ وکی اسے ملنے پہنچا تو وہ اسے بنا کچھ کہے خالی نظروں سے تکتی رہی۔ کچھ تو بولو نیلی۔ وکی اکیلے بولتے بولتے تھک گیا تو اسے التجا کی۔ بولنے کو کچھ رہا ہی نہیں، میں تو بس اس بات پر حیران ہوں کہ اس کے بغیر میری سانسیں کیسے چل رہی ہیں۔ اس کے لہجے میں ایسی کرلاہٹ تھی کہ وکی کو اپنا دل کٹتا محسوس ہوا اور ایسا لگا کہ تسلی کے سارے لفظ کہیں کھو گئے ہوں۔ اس روز جب وہ اور میں کھیتوں میں چھپے ہوئے تھے اور پولیس ہمیں ڈھونڈتی ہوئی وہاں پہنچ گئی تھی تو پتہ ہے کیا ہوا تھا؟ پولیس والوں کی نظر اس پر نہیں پڑی تھی، وہ سیدھے مجھ تک پہنچے تھے اور مجھ سے کچھ فاصلے پر چھپا ان کے نظروں سے بالکل محفوظ تھا، لیکن مجھے پولیس والوں کی نظروں میں آتے دیکھ کر اس سے برداشت نہیں ہوا اور خود کی پرواہ کیے بغیر مجھے تحفظ دینے کے لیے میرے سامنے آ گیا۔ ان ظالموں نے اسے میرے سامنے چھلنی کا ڈالا، لیکن میں اس خوش میں مبتلا رہی کہ جیسے میں ایک بھٹکی ہوئی گولی کھا کر بھی زندہ رہی ہوں وہ بھی بچ گیا ہوگا۔ سب کچھ اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھنے کے باوجود میرا دل نہ اس وقت اس کی موت قبول کرنے کے لیے تیار ہوا تھا اور نہ ہی اب ہوتا ہے۔ میں ہر وقت اپنے ارد گرد اس کی خوشبو محسوس کرتی ہوں اور ہر بار سونے کے لیے آنکھیں بند کرتے ہوئے میرے دل میں یہ خیال ہوتا ہے کہ جب دوبارہ آنکھیں کھولوں گی تو وہ میرے سامنے ہوگا، لیکن وہ نہیں ہوتا۔ اس وقت میرا دل چاہتا ہے کہ اپنا سر دیواروں سے ٹکرا ٹکرا کر اپنی جان دے دوں۔ وہ بولنے پر آئی تو بولتی چلی گئی۔ اس کا ہر لفظ وکی کے دل پر تازیانہ بن کر لگا، لیکن وہ ضبط سے اسے سنتا رہا۔ جانتا تھا کہ اگر وہ نہ بولتی تو اس کا دل صدمے سے پھٹ جائے گا یا وہ سوچتے سوچتے پاگل ہو جائے گی۔ میں نے بنا ماں باپ کی یتیمی کی حالت میں پرورش پائی اور دنیا کے بہت سے سرد گرم دیکھے، اس لیے میں سمجھتی تھی کہ میں دنیا کی دوسری لڑکیوں کے مقابلے میں زیادہ مضبوط ہوں۔ مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا کہ مجھ جیسی مضبوط لڑکی کو توڑنے کے لیے قسمت میں اتنا بڑا امتحان لکھا ہوا ہے۔ اس کی آنکھوں سے آنسو پھیل کر اس کے ہاتھوں پر گرنے لگے۔ اس موقع پر وکی خود پر قابو نہیں پا سکا۔ اس کے دونوں ہاتھ تھام کر جذباتی لہجے میں بولا، نیلی میری بہن، مجھے تمہارے آنسوں کی قسم ہے کہ میں مومی کے قاتلوں کو ہرگز بھی معاف نہیں کروں گا اور وہ میرے ہاتھوں کتے کی موت مریں گے۔ شاید اس سے میرے دل کو تھوڑا سا سکون مل جائے، لیکن یہ سوال تو اپنی جگہ ہے کہ میں مومی کے بغیر کیسے جیوں۔ میں نے تو اس کے بغیر کبھی زندگی کا تصور نہیں کیا۔ اس کے لبوں پر ایک ایسا سوال تھا جس کا جواب وکی کے پاس بھی نہیں تھا۔ مجھے اس کی قبر پر لے چلو گے وکی؟ میں وہاں اس کے پاس بیٹھ کے اس سے کچھ دیر باتیں کروں گی تو شاید میرے دل کو تھوڑا سا سکون مل جائے، وہ بڑے دلگیر لہجے میں بولی۔ تو وکی اس کی شکل دیکھتا رہ گیا۔ پلیز وکی، اس نے اصرار کیا، ابھی تمہاری حالت ٹھیک نہیں ہے نیلی، بستر سے اٹھ کر قبرستان آنے جانے میں تمہارے زخم خراب ہو سکتے ہیں۔ اس نے اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ میں اگر وہاں نہ گئی تو میرا دل پھٹ جائے گا وکی، میں تو آخری بار بھی اسے دل بھر کر نہیں دیکھ سکی، اب کم از کم اس کی قبر کی مٹی کو چھو کر اسے محسوس کرنے کا موقع تو دے۔ اس کے لہجے میں ایسا درد تھا جس نے وکی کے دل پر لگے زخم کو نئے سرے سے تازہ کر ڈالا۔ مومی کی تدفین کے بعد وہ خواہش کے باوجود دوبارہ اس کی قبر پر نہیں جا سکا تھا کہ لالا کی طرف سے اسے اس کی اجازت ہی نہیں ملی تھی، لیکن اب اسے ایسا لگ رہا تھا کہ اس کا وہاں جانا ناگزیر ہے۔ نیلی کے ساتھ ساتھ اسے بھی مومی کی قبر کی مٹی کے لمس کی ہڑک ہونے لگی تھی۔ ٹھیک ہے چلتے ہیں، میں نرس کو بھیجتا ہوں، تم اس کی مدد سے جانے کی تیاری کر لو۔ وہ کمرے سے باہر نکل گیا اور نرس کو اس کے پاس بھجوا دیا۔ میڈم ریڈی ہیں سر، بٹ تھوڑی دیر میں نرس اس اطلاع کے ساتھ واپس آئی اور ہچکچاتے ہوئے لہجے میں بولی، ہم سے کہا گیا تھا کہ میڈم اس گھر سے باہر نہیں جائیں گی، اگر طبیعت زیادہ خراب محسوس ہو تب بھی صرف ڈاکٹر کو کال کیا جائے گا۔ ہم صرف تھوڑی دیر کے لیے باہر جا رہے ہیں اور یہ میری ذمہ داری ہے کہ میں آپ کی پیشنٹ کو بحفاظت یہاں واپس پہنچاؤں۔ اس نے نرم لہجے میں نرس کو جواب دیا تو وہ خاموشی اختیار کر گئی۔ میں تمہارے کہنے پر تمہیں مومی کے پاس لے کر جا رہا ہوں، لیکن تم مجھ سے وعدہ کرو کہ وہاں خود پر قابو رکھو گی اور ایسا کچھ نہیں کرو گی۔
जो मोमी की रूह को तकलीफ दे। इसने नर्स की मदद से नीली को व्हील चेयर पर बिठाकर अपनी गाड़ी में मुंतकिल किया और फिर व्हील चेयर डिक्की में रखकर खुद ड्राइविंग सीट पर बैठकर गाड़ी स्टार्ट करने से पहले नीली से वादा चाहा। असल में से डर था कि मोमी की लाहत पर जाकर वो इसे मनो मट्टी तरह दबा देखेगी तो खुद बिखरने से न बच सकेगी और इसके लिए इसे संभालना मुश्किल हो जाएगा, इसलिए एहतियाती तदबीर के तौर पर इससे वादा ले रहा था। मैं वादा करती हूँ कि तुम्हारे लिए कोई मुश्किल खड़ी नहीं करूँगी। नीली ने बात की तह तक पहुंचकर इसे यकीन दहानी करवाई। अपने प्यारों को तकलीफ में देखना दुनिया की सबसे बड़ी मुश्किल होती है नीली। मैं तुमसे बिल्कुल वैसी मोहब्बत करता हूँ जैसी मोहब्बत मुझे अपनी मरी हुई बहन से है। बरसों गुजरने के बाद मैं इसका गम आज तक नहीं भूला, तो सोचो तुम्हें तकलीफ में कैसे देख सकता हूँ। तुम्हारा हर आंसू मेरे दिल पर किसी भारी पत्थर की तरह गिरता है और मैं तमन्ना करता हूँ कि काश मोमी की जगह मैं जान से चला गया होता तो मुझे ये वक्त ना देखना पड़ता। इसके लहजे में मौजूद गहरे दुख ने नीली को तड़पा दिया और स्टीयरिंग पर रखे इसके हाथ पर अपना हाथ रखकर बोली, ऐसी बातें मत करो विकी, जो किस्मत में लिखा था वो हो गया। मोमी की जगह तुम होते तो क्या मुझे कम गम होता? वो शोहर था तो तुम भाई हो और भाइयों में तो बहनों की जान होती है। मैं जानता हूँ कि मेरी बहन मुझसे बहुत मोहब्बत करती है और इसी मोहब्बत के नाते मुझे ये मान है कि तुम मुझे तकलीफ से बचाने के लिए मोमी के गम को हौसले से बर्दाश्त करने और भूलने की कोशिश करोगी। वो हर सूरत इसे जिंदगी की तरफ वापस लाना चाहता था। मैं कोशिश करूंगी, तुम दुआ करना कि खुदा मुझे इस कोशिश में कामयाब करे। इसने कोशिश की कि मुस्कुरा सके लेकिन बस लब खींच कर रह गए। विक्की ने इस मंजर को देखकर लब भींच लिए लेकिन फिर इसे बहलाने के लिए मौजू बदलकर इधर उधर की बातें करने लगा। कब्रिस्तान तक का रास्ता जल्द कट गया। इसने गाड़ी रोककर डिक्की से व्हीलचेयर निकाली और इसे इस पर बिठाते हुए बोला, कब्रिस्तान की जमीन हमवार और पक्की नहीं, इसलिए मोमी की कब्र तक पहुंचते पहुंचते तुम्हें झटके लग सकते हैं। मैं जितना मुमकिन हुआ तुम्हें आराम से वहां तक ले जाऊंगा। बस तुम कुर्सी के हैंडल्स मजबूती से थामकर खुद को इस पर अच्छी तरह जमाए रखना। साथ ही इसने व्हीलचेयर के साथ मुंसलिक हिफाजती बेल्ट भी इसकी कमर और पेट के गिर कसती और व्हीलचेयर को सहज सहज आगे बढ़ाया। कच्ची जमीन में थोड़ी सी नमी भी थी जिसकी वजह से पहियों को हरकत करने में मुश्किल पेश आ रही थी। एक आध जगह तो पहिए फंस ही गए लेकिन विक्की किसी न किसी तरह इन्हें निकालने में कामयाब हो ही गया। कच्ची जमीन के अलावा दूसरी मुश्किल रास्ते की तंगी थी। कब्रें हर तरफ इस तरह फैली हुई थी कि इनके दरमियान से व्हील चेयर को गुजारना मुश्किल हुआ जा रहा था। एहतियात के बावजूद एक बार दाएं जानिब की पहिए एक अंदर को बैठ चुकी कच्ची कब्र पर गुजर गए। इसने दिली दिल में कब्र में दफन मुर्दे से माफी मांगी और शुक्र अदा किया कि नीली को इस बात का पता नहीं चल सका। अल्लाह अल्लाह करके वो किसी न किसी तरह मोमी की कब्र पर पहुंच गए। कब्र की मिट्टी गीली थी और इस पर पड़े गुलाब के फूलों की पत्तियां भी ताज़ा थी। इसे अंदाज़ा लगाया कि ये सर्कस कंपनी के मालिक या किसी साथी की मोहब्बत का इजहार है। मोमी दोस्ताना मिजाज का लड़का था और इसके साथ काम करने वाले तमाम अफराद इससे मोहब्बत करते थे। जब वो सर्कस में काम के लायक नहीं रहा था तब भी इसके साथी वर्कर इसके साथ दोस्ती निभाने के लिए इससे मुलाकात करने आते रहते थे। यहाँ तक कि उन्होंने इसके अदम मौजूदगी में नीली का भी बहुत ख्याल रखा था। तो क्या बिल्कुल दुरुस्त था कि इसकी लहर पर बिखरे फूल इन्हीं मोहब्बत का इजहार है। एक बात कहूँ विक्की, इसने कब्र के करीब व्हीलचेयर खड़ी की नीली से मुखातिब हुई, जरूर कहो। इसने नीली के जब से सुर्ख पड़ते चेहरे से निगाह चुराते हुए इसे इजाजत दी। मेरा मोमी आजम को बचाते अपनी जान से गया है। इसकी कुर्बानी रायगा न जाने देना और आजम को इसकी मां तक जरूर पहुंचाना। यकीन करो, आजम वो बच्चा है जो बिना मां बनी ही मेरे अंदर ममता का एहसास जगा गया था। मैं इसे इसके दुश्मनों के दरमियान तसव्वुर करती हूँ तो मेरा कलेजा मुंह कोने लगता है। तुम फिक्र मत करो, हम सब मिलकर आजम की बाजियाबी के लिए अपनी बेहतरीन कोशिशें कर रहे हैं। अल्लाह ने चाहा तो जल्द वो हमारे पास होगा। तब तुम खुद इसे लेकर इसकी माँ के पास जाना और इसे बताना कि बेशक तुमने इसके बच्चे को जन्म नहीं दिया लेकिन मेरी ममता में भी कोई कमी नहीं है। हो सकता है इसे बुरा लगे और वो सोचे कि ये कौन होती है 4 दिन के साथ मेरी बराबरी करने वाली। इसने विक्की का मशवरा सुनकर खदशे का इजहार किया। नहीं, इसे बुरा नहीं लगेगा, बल्कि शायद सुकून महसूस हो कि इसके बाद कोई इसकी जगह इसके बच्चे से मोहब्बत करने वाली हस्ती मौजूद है। विक्की ने यासिर से जवाब दिया तो वो एक पल के लिए साकित हो गई। मौत ने इससे इसके मोमी को नहीं छीना था, वो एक मासूम से इसकी माँ को छीन कर ले जाने के लिए भी घात लगाए बैठी थी। मौत उस चीज़ का नाम था जो हर रोज़ इस कायनात में बेशुमार अलमियों को जन्म देती है।
اس کے آس پاس دور تک پھیلی قبروں میں دفن مردے اپنے پیچھے جانے کس کس کو بلکتا چھوڑ کر آئے تھے۔ نہ جانے والوں کو رکنے کا اختیار تھا، نہ پیچھے رہ جانے والوں کے آنسو زنجیر بن کر ان کے قدموں میں لپٹنے کی قدرت رکھتے تھے۔ مالک کے فیصلے تھے جن کے آگے جلد یا بدیر سب کو سر جھکانا تھا۔ جو پہلے مرحلے میں سر تسلیم خم کر دیتا، اس کے لیے صبر کا اجر تھا۔ صبر نہ کرنے اور انہیں پیٹنے سے بھی قدرت کا فیصلہ تو تبدیل نہ ہوتا، بس ضمیر کا اجر چلا جاتا اور گیرہ زاری کرنے والا مالک کے پسندیدہ بندوں کی فہرست میں جگہ نہ بنا پاتا۔ جو خود پسندیدہ افراد کی فہرست میں شامل نہ ہو، اس کی اپنے پیاروں کے حق میں کی گئی دعا کی قبولیت کی بھلا کیا ضمانت ہو سکتی ہے؟ خیالات کا ایک ریلا سا تھا جو اس کے دماغ سے گزرتا چلا گیا۔ وہ یہ بھی نہیں جانتی تھی کہ ان خیالات کی حیثیت کیا ہے، لیکن بس ایک دم سے اس کا دل تھمسا گیا تھا، اور وہ جو کہ گمان کر رہی تھی کہ وکی سے وعدہ کرنے کے باوجود مومی کی قبر پر پہنچ کر اپنا ضبط کھو دے گی، حالت صبر میں آ گئی تھی۔ اسی حالت میں اس نے دعا کے ہاتھ بلند کیے اور پورے خشوع خضوع سے مومی سمیت تمام مسلمان بہن بھائیوں کی مغفرت طلب کرنے لگی۔ وکی نے بھی خاموشی سے دعا کے ہاتھ بلند کر دیے اور دونوں ہر طرف سے کٹ کر دعا مانگنے میں مستغرق ہو گئے۔ بہت دیر بعد سر اٹھایا تو وکی کی پہلی نظر ایک ہتھیار بدست بندے کی طرف اٹھی۔ وکی سے نظریں ملتے ہی وہ خباثت سے مسکرایا۔ وکی نے اضطراری طور پر اپنی گل نکالنے کی کوشش کی، لیکن اس نے اس کے بالکل قریب ایک ہوائی فائر کیا اور زہر خن لہجے میں بولا، ایسی ویسی کوئی غلطی کرنے کی کوشش مت کرنا میری جان، ورنہ میں بلا تکلف تمہارے جسم میں سے جان نکال لوں گا۔ کون ہو تم اور کیا چاہتے ہو؟ وکی نے اسے خشمی کی نگاہوں سے گھورتے ہوئے دریافت کیا۔ ہمارا ایک شکار تم ہمارے پنجوں سے نکال کر لے گئے تھے، بس اسی کی واپسی چاہتے ہیں۔ ویسے داد ہے اس ذہین دماغ کو جس نے اس قبر کی نگرانی کا مشورہ دیتے ہوئے دعویٰ کیا تھا کہ کچھ بھی ہو، ہیر ایک دن اپنے رانجے سے ملنے یہاں ضرور آئے گی۔ اس کے جواب نے واضح کر دیا کہ وہ نیلی کے پیچھے آیا ہے۔ میرے ہوتے ہوئے تم اسے انگلی بھی نہیں لگا سکتے، وکی سن کر غرایا۔ تمہارے ہونے کی کیا گارنٹی ہے؟ تم ہر طرف سے گھیرے جا چکے ہو، اور اسے بچانا تو دور کی بات، خود اپنی جان بھی سلامت لے کر یہاں سے نہیں نکل سکتے۔ وہ یقینی طور پر پہلے سے وہاں گھات لگائے بیٹھے تھے اور انہیں بہت خاموشی سے گھیرے میں لے لیا تھا۔ صورتحال بے حد نازک ہو چکی تھی اور ایسی کوئی راہ دکھائی نہیں دے رہی تھی کہ وہ نیلی کو بحفاظت یہاں سے نکال کر لے جا پاتا۔ حقیقتاً اس طرح پھنس جانے پر اس کی پیشانی ارکالود ہو گئی تھی اور وہ خود کو بڑا بے بس محسوس کر رہا تھا۔ میں بغیر کسی مزاحمت کے اس شرط پر تم لوگوں کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہوں کہ اسے کچھ نہ کہو اور صحیح سلامت اسے یہاں سے جانے دو۔ نیلی نے اس موقع پر حیرت انگیز ٹھہراؤ کا مظاہرہ کیا اور مضبوط لہجے میں اس شخص سے مخاطب ہوئی۔ ایسا بالکل نہیں ہو سکتا، میں لعنت بھیجتا ہوں ایسی زندگی پر جس کے بدلے ان ظالموں سے تمہارا سودا کیا جائے۔ وکی نے فوری طور پر اس کی بات کو رد کیا۔ کیا کہنے ہیں بھائی، ایک مرا نہیں تو دوسرا عاشق جان نثار کرنے کے لیے تیار کھڑا ہے۔ اس شخص نے نہایت لوفرانہ انداز میں تبصرہ کیا جسے برداشت کرنا وکی کے بس میں نہیں تھا۔ وہ کسی بھی طرح کے انجام کی پرواہ کیے بغیر گالیاں بکتا ہوئے شخص کی طرف لپکا۔ فوراً ہی فضا میں گولی چلنے کی آواز گونجی اور نیلی کی لبوں سے تیز چیخ برآمد ہوئی۔ اگلا منظر مومی کی قبر پر پڑنے والے خون کی چھینٹوں اور زمین پر تڑپتے ایک انسانی لاشے کا تھا۔ انسان جو بہت بڑ بولا اور مغرور ہے، لیکن اس کی حقیقت بس اتنی ہے کہ اپنے وجود میں اترنے والی چھوٹی سی گولی کو بھی نہیں سہ پاتا اور کسی حقیر کینچوے کی طرح خاک میں لوٹنے لگتا ہے۔ معزز سامعین حضرات، یہ داستان ابھی جاری ہے۔